अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेब। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे उन अफ़गान बाशिंदों के बारे में जिनका हुकूमत पाकिस्तान ने 31 मार्च की डेडलाइन दी हुई है। 4 दिन बाकी हैं और अभी भी एक बड़ी तादाद जो है अफ़गान मुहाजिरीन की वो पाकिस्तान में मौजूद है। अब देखना ये है कि क्या हुकूमत पाकिस्तान डेडलाइन ख़त्म होने से पहले इन अफ़गान मुहाजिरीन को वापस अफ़गानिस्तान भिजवा सकती है या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। और जैसे कि आपको पता है कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इस डेडलाइन में कोई तौसीन नहीं की जा रही, तो जो सूरत हाल है वो काफ़ी तशवीशनाक नज़र आ रही है कि एक बड़ी तादाद जो कि अफ़गान मुहाजिरीन की पाकिस्तान है और डिफरेंट जगहों पे मौजूद है, क्या वो ख़ुद से रज़ाकाराना तौर पे जो है अफ़गानिस्तान लौट जाएंगे या फिर उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाएगी। आपको पता है कि पाकिस्तान के जो नुमाइंदे खुसूसी हैं बराए अफ़गानिस्तान मोहम्मद सादिक खान, वो भी 3 रोज़ा दौरा जो है वो मुकम्मल करके पाकिस्तान लौट आए हैं और उन्होंने वज़ारत ख़ारजा में जो है वो ब्रीफिंग भी दी है, जिससे यही लग रहा है कि दोनों ममालिक के दरमियान जो हालात हैं वो अब बेहतर हो जाएंगे या जो कशीदगी है वो कम हो जाएगी। और हुकूमत पाकिस्तान जो है क्या उसको इस दौरे से कोई फ़ायदा हुआ है या नहीं, इस हवाले से अगर बात करें तो मुझे लगता है कि उनको कोई फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि उन्होंने मोहम्मद सादिक की मौजूदगी में हुकूमत पाकिस्तान से ये मुतालबा किया था कि जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं उनकी जो डेडलाइन है उसमें तौसी की जाए। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने दो टोक मौक़िफ़ में कह दिया था कि हम इस डेडलाइन में तौसी नहीं करेंगे, क्योंकि हमने इससे पहले भी बहुत दफ़ा ये मामला जो था वो उठाया कि अफ़गान मुहाजिरीन को पाकिस्तान से निकालेंगे, लेकिन वो किसी न किसी तरह से मुकम्मल नहीं हो पाया। लेकिन इस दफ़ा हुकूमत पाकिस्तान ने कहा है कि हम किसी तरह की जो है वो रियायत नहीं बरतेंगे। 40-45 साल आप पाकिस्तान रहे, हमने आपकी मेज़बानी की, लेकिन अब वक्त हुआ चाहता है कि आप अफ़गानिस्तान वापस चले जाएं। और ख़ासकर हमें ये फैक्टर नहीं भूलना चाहिए कि जिस तरह से दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं उनमें बेपनाह इजाफा हो रहा है और अफ़गान बाशिंदों का इस दहशतगर्दी में मुलव्विस होना पाकिस्तान की सरज़मीन के लिए इंतहाई ख़तरनाक बात हो चुकी है। तो पाकिस्तान इस पर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेगा। बेशक वहाँ पर हमारे नुमाइंदे खुसूसी गए हैं, दोनों इतराफ़ की जानिब से एक अच्छी मुलाकात रही है, लेकिन इसके बावजूद जो हुकूमत पाकिस्तान है उन्होंने किसी तरह की जो है वो लचक नहीं दिखाई। हालांकि लग यही रहा था कि शायद जो है वो लचक दिखाई जाएगी, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया है कि अभी भी एक बड़ी तादाद जो है वो मौजूद है अफ़गान मुहाजिरीन की पाकिस्तान में, लेकिन पाकिस्तान जो है वो किसी तरह का जो मौक़िफ़ है वो इख्तियार नहीं कर रहा। और अभी जो एक ताज़ा तरीन जो डेवलपमेंट सामने आई है कि हुकूमत पाकिस्तान ने ये तो साफ साफ बोला हुआ है कि 31 मार्च तक जो है वो तमाम अफ़गान मुहाजिरीन पाकिस्तान से निकल जाएं। अगर वो नहीं निकलते तो उनके लिए 4 मरहले जो हैं वो तश्कील दे दिए गए हैं। यानी कि एक तो उनको कहा गया है कि 31 मार्च तक आप चले जाएं, 1 अप्रैल से जो है वो आपके खिलाफ एक प्रॉपरली जो है वो क्रैक डाउन किया जाएगा। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अब जो पुलिस है वो भी बहुत ज़्यादा, उनमें भी बहुत ज़्यादा तेज़ रफ्तारी देखने में आ रही है कि वो बाकायदा तौर पर जो पोस्टर्स हैं वो अब जारी कर रहे हैं अवाम में, और उसमें यही मेंशन है कि किसी भी अफ़गानी को घर ना दिया जाए, किसी तरह का भी जो है उनको अकोमोडेट ना किया जाए, और कोई भी अगर मशकूक आपको यहाँ पर अफ़गान बाशिंदा लगे तो फ़ौरन जो है पुलिस को इत्तला दें। इसके अलावा हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो है वो 4 मरहले जो है वो इंट्रोड्यूस करवा दिए गए हैं, और उन मरहलों के तहत वो क्या उसमें बोल रहे हैं कि यानी कि 31 मार्च तक अगर अफ़गान बाशिंदे पाकिस्तान से नहीं जाते तो उनके खिलाफ़ क्या कार्रवाई की जाएगी, वो 1 बाय 1 जो है वो मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ। पहले मरहले में हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया है कि वो अफ़गान मुहाजिरीन जो कि अभी भी यहाँ पर मौजूद हैं और वो ख़ुद रज़ाकाराना तौर पर अगर वापस चले जाते हैं, ठीक है, यानी कि अफ़गानिस्तान लौट जाते हैं, तो उनको जो है कुछ भी नहीं कहा जाएगा और उनके साथ जो है कोऑपरेट किया जाएगा, और वो भी इस चीज़ को यकीनी बनाएं कि जो मुतालिका इदारे हैं उनको इन्फॉर्म करें और वो अफ़गानिस्तान वापस चले जाएं। ये पहला मरहला होगा जिसमें अफ़गान बाशिंदों के साथ बहुत ज़्यादा जो है वो कोऑपरेशन की जाएगी और उनको किसी तरह से भी जो है वो तंग नहीं किया जाएगा। पहले मरहले में बहुत जो है हुकूमत पाकिस्तान क्लियर है और किसी तरह से भी जो है अफ़गान बाशिंदों को तंग नहीं किया जाएगा। दूसरा मरहला आता है, उसमें हुकूमत पाकिस्तान का क्या कहना है कि इन घरों के मालिकान को हुक्म जारी किया जाएगा कि जहां अफ़गान पनाहगुज़ीन रह रहे हैं कि वो उन्हें अपने घरों से निकाल कर बाहर करें। अगर मालिकान इस हुक्म को नज़रअंदाज करते हैं तो उन्हें भारी जुर्माना और 6 माह से 1 साल तक कैद की सज़ा सुनाई जाएगी। ये पहला मरहले के बाद दूसरा मरहला आ गया है जिसमें वो अफ़गान बाशिंदे जो कि रज़ाकाराना तौर पे वापस नहीं जाते, उनके लिए जो हुकूमत पाकिस्तान है उन्होंने बहुत सख्त जो है वो नेक्स्ट स्टेप जारी कर दिया है कि जो अफ़गान बाशिंदे जहाँ पर रह रहे हैं
اس گھر کے جو مالکان ہیں ان کو کہا جائے گا کہ ان کو خود سے نکال دیں. اگر وہ نہیں نکالتے تو جو مالکان ہیں ان گھروں کے ان کو جو ہے بھاری جرمانہ اور سزا جو ہے وہ ان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس کے علاوہ آتا ہے تیسرا مرحلہ. اس میں اب کیا کہا جا رہا ہے کہ پولیس اور متعلقہ اداروں کو ہدایت دی جائے گی کہ وہ علاقوں میں گھروں کے سرچ آپریشن شروع کریں اور مہاجرین کے ریکارڈ کے لیے فنگر پرنٹس کے آلات استعمال کریں. جو بھی افغانی مہاجر گرفتار ہوگا اس کے فوراً فنگر پرنٹس لی جائے گی اور 24 گھنٹوں کے اندر سرحد پر دوبارہ فنگر پرنٹس لیے جائیں گے. جو مہاجرین فنگر پرنٹس کے عمل سے گزریں گے انہیں پاکستان میں ہمیشہ کے لیے مجرم سمجھا جائے گا. یہ اب آ گیا ہے تیسرا سٹیپ جو کہ انتہائی حکومت پاکستان کی طرف سے ایک سخت اقدام جو ہے وہ لیا جائے گا کہ یعنی کہ جو افغان مہاجرین پاکستان سے نہیں جائیں گے ان کے لیے پھر جو ہے ان کے فنگر پرنٹس جو ہے ان کے لیے جائیں گے اور 2 دفعہ جیسے کہ یہاں پہ مینشن ہے کہ لیے جائیں گے اور پھر اس کے بعد ان کو پاکستان میں مجرم قرار دیا جائے گا. یعنی کہ آنے والے دنوں میں اگر کبھی پاکستان یا افغانستان کے حالات ٹھیک ہوتے ہیں یا پھر افغانی باشندے واپس پاکستان آتے ہیں تو ان لوگوں کو جو ہے مجرم قرار دیا جائے گا. یعنی کہ پاکستان کی نظر میں وہ مجرم کہلائیں گے. اس کے بعد ہم آتے ہیں لاسٹ مرحلے پہ یعنی کہ چوتھا مرحلہ کہ اس میں حکومت پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ کیا اقدام لیے جائیں گے. اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ آخری مرحلہ ہے اور اس میں جو ہے افغان مہاجرین کو کیا کہا جا رہا ہے. جن افغان مہاجرین نے دھوکہ دہی اور جال سازی کے ذریعے شناختی کارڈ، اب یہ شناختی کارڈ اور پاسپورٹ رکھنے والے لوگوں کے بارے میں جو ہے حکومت پاکستان کی جانب سے حکم جاری کیا گیا ہے کہ وہ لوگ جو کہ جال سازی اور دھوکہ دہی سے شناختی کارڈ، پاسپورٹ یا دیگر کوئی بھی دستاویزات حاصل کیے ہوئے ہیں ان کی جانچ پڑتال کے بعد انہیں منسوخ کیا جائے گا اور انہیں سزائیں سنائی جائیں گی اور ایسے افغانیوں اور ان کی معاونت کرنے والے افراد کے خلاف بھی قانونی چارہ جوئی عمل میں لائی جائے گی. یہ ایک انتہائی سنگین جو اقدام ہے وہ حکومت پاکستان کی جانب سے اٹھایا جائے گا. حکومت پاکستان نے تمام محب وطن پاکستانیوں سے درخواست کی ہے کہ وہ اپنے علاقوں میں موجود افغانیوں کی اطلاع قریبی پولیس اسٹیشنز، ایمرجنسی پولیس 15 یا رینجرز ہیلپ لائن پر دیں اور انتباہ جاری کیا جائے کہ جو بھی افغانی پاکستان میں مقیم ہیں چاہے قانونی، غیر قانونی یا پھر جال سازی کے ذریعے حاصل کردہ دستاویزات پر مقدم ہیں وہ خود کو قانون کے حوالے کر دیں تاکہ ان کی واپسی باعزت طریقے سے ممکن بنائی جا سکے، ورنہ بصورت دیگر انہیں گرفتار کر کے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے گی اور سخت سزا دی جائے گی. یہ آخری مرحلہ ہے حکومت پاکستان کی جانب سے اور اس میں بھی انہوں نے جو ہے افغان مہاجرین کے ساتھ کافی کوآپریٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو ہے وہ آپ کی دستاویزات وغیرہ جو ہے پراپرلی چیک کی جائیں گی اور یہ رعایت نہیں دی جائے گی کہ اب وہاں پر پاکستان میں آپ قانونی ہیں، غیر قانونی ہے، اب آپ کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے گی. لیکن اگر پھر بھی اس کے علاوہ جیسے کہ حکومت پاکستان نے یہ بات بولی ہے کہ کسی طرح بھی ہم جو ہے افغان باشندوں کے ساتھ برا سلوک نہیں کریں گے. جیسے کہ خبریں آپ کو پتہ آ رہی تھی کہ افغان باشندوں کے ساتھ بہت برا سلوک کیا جا رہا ہے، پھر بھی حکومت پاکستان جو ہے وہ پورا تعاون کرنے کے لیے تیار ہے کہ ہم جو ہے ان کو باعزت طریقے سے جو ہے ان کے ملک واپس بھجوائیں گے. لیکن وہ لوگ جو کہ تمام یہ حکومت پاکستان ان کے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے اس کے باوجود بھی اگر وہ خود سے اگر واپس نہیں جاتے تو پھر حکومت پاکستان ان کے خلاف بہت سخت اقدامات کر سکتی ہے. تو یہ 4 مراحل جو ہے حکومت پاکستان نے جاری کر دیے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ 31 مارچ جو کہ دور نہیں ہے، بہت قریب ہے، کیا حکومت پاکستان اس کے بعد واقعی میں ان مراحل پہ عمل کرتی ہے. جو افغان باشندے ہیں کیا ان کو پاکستان میں جو ہے مزید توسیع دی جائے گی. کچھ بھی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، کچھ بھی کہا جا سکتا ہے، لیکن فی الحال حکومت پاکستان جو ہے وہ کسی طرح کی بھی نرمی نہیں دکھا رہی. جو بھی اپڈیٹس ہوں گے اس کے حوالے سے انشاءاللہ وہ میں آپ تک ضرور پہنچاؤں گی. یہ 4 مرحلے جو نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ میں نے آپ تک پہنچا دی ہے. تو آج کے ولاگ سے اتنا ہی. مجھے انیتا کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.